हेलो एवरीवन, आई होप ऑल ऑफ़ यू आर डूइंग गुड। तो आज हम बात करेंगे डोनाल्ड ट्रंप के एक इनसाइडर ट्रेडिंग की, एक न्यूज़ की, जिसकी वजह से एक न्यू ब्लॉकचेन जो कि डॉज यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट एफिशिएंसी, जिसको इलॉन मस्क हेड कर रहे थे, उसकी वजह से एक चेंज आई है मार्केट में। वो जितनी भी न्यूज़ है आई विल शेयर द डिटेल्स विद यू। और उसके साथ ही हम आज बात करेंगे अबाउट अ न्यू फैंटम वॉलेट, यानी वॉलेट ने एक क्रॉस ब्रिज चेन स्वैप क्रिएट किया है और उसको इंट्रोड्यूस किया है, जिसका मतलब ये है कि अब आपके लिए काफ़ी चीज़ें जो है वो आसान हो सकती हैं इफ़ यू आर यूजिंग फैंटम वॉलेट, और आप क्रॉस चेन ट्रांजेक्शन्स कर सकते हैं। क्रॉस चेन क्या है, इसके बारे में हम डिटेल्स जानेंगे इन दिस वीडियो। बट बिफोर आई मूव अहेड, आई हैव अ रिक्वेस्ट टू कम्प्लीटली वॉच द वीडियो टिल द एंड। इसको एंड तक देखना, सब्सक्राइब भी कर दिया करो, लाइक भी कर दिया करो, एंड also share it with your relative, friends and family. So let's move ahead. तो आज हम बात कर लेते हैं सबसे पहले वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल के बारे में। अब जिन्होंने मेरी पहली वीडियोस नहीं देखी तो मैंने वहाँ पे बहुत दफ़ा बात की है कि वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो डोनाल्ड ट्रंप ने लॉन्च किया था इन अगस्त और सितंबर 2024, और इस प्लेटफॉर्म के थ्रू उन्होंने ट्रेडिंग फाइनेंस यानी डिसेंट्रलाइजेशन और क्रिप्टो करेंसी और वेब 3 की स्पेस को यूटिलाइज़ करके फंड्स और ट्रेडिंग को फैसिलिटेट किया था। यानी ये उनका अपना ही एक प्रोजेक्ट है, उनका एक प्राइवेट प्रोजेक्ट था। और इस प्रोजेक्ट को वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल को काफ़ी हाइप मिली थी व्हेन डोनाल्ड ट्रंप वाज एक्चुअली वर्किंग फॉर हिज प्रेसिडेंसी कैंपेन्स। तो उस दौरान वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल ने काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स में जो है वो इन्वेस्ट भी किया था। अब नाउ एज ही इज़ द प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, तो देयर इज़ दिस न्यूज़ दैट वाज कमिंग अप लास्ट नाइट। इस न्यूज़ के मुताबिक इफ़ यू जस्ट सी ऑन द स्क्रीन, तो कॉइन टेलीग्राफ के रीसेंट न्यूज़ के अंदर उन्होंने ये बात की है कि इलॉन मस्क ने अपनी डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट एफिशिएंसी, जिसका नाम उन्होंने डॉज रखा था, जिसके बारे में मैंने पहले भी अपनी वीडियोस में बात की थी कि ये डिपार्टमेंट क्या एक्चुअली फंक्शन क्या है और ये करता क्या है। तो इस डिपार्टमेंट के मुताबिक इलॉन मस्क ने गवर्नमेंट और जितने भी उसके रिलेटेड उसकी एंसिलरी बॉडीज़ थी और जो उसकी एक्सटेंशंस थी, जिस तरह ब्यूरोक्रेसी, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स, उन सब में बैठे हुए लोगों की एफिशिएंसी और उनकी इम्प्रूवमेंट के लिए ये डिपार्टमेंट क्रिएट किया था, जिसका बेसिकली ताल्लुक पब्लिक और एंड रिलेशंस के साथ था, यानी पब्लिक रिलेशंस के साथ था। तो इस तरह की जो डिपार्टमेंट था, तो उसके बैक एंड पे वी वर सीइंग कि डॉज कॉइन को बहुत ज़्यादा हाइप मिली थी। बट रिसेंटली एक और ब्लॉकचेन है जो कि गवर्नमेंट बेस्ड एंड कम्युनिटी बेस्ड प्रोजेक्ट्स पे काम करती है, जिसका बेसिकली पर्पस गवर्नमेंट, कम्युनिटी और इन्वायरमेंट को सस्टेन और बेटर बनाना है। तो इस ब्लॉकचेन बेस्ड प्रोजेक्ट का नाम बेसिकली मूवमेंट था। सो लिबर्टी फाइनेंशियल जो डोनाल्ड ट्रंप का प्रोजेक्ट है, इन्होंने रात को इसी प्रोजेक्ट की टोकन को जो है वो सीक्रेटली बाय किया। अब हुआ ये था कि इलॉन मस्क जो थे वो एक डिस्कशन में थे विद मूवमेंट लैब्स। ये मूवमेंट लैब्स का जो टोकन था, मूव टोकन, जो कि इन्होंने काफ़ी अरसे से मार्केट में ऑलरेडी है और टॉप टियर 1-2 एक्सचेंजेस पे भी अवेलेबल है, जैसे बाइनेंस हो जाए, KuCoin, OKX हो जाए, वहाँ पर ये मौजूद था। अब इसके फाउंडर्स के साथ ही वॉज हैविंग अ डिस्कशन कि किस तरह से गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स को इम्प्रूव किया जा सकता है। तो इस डिस्कशन को डोनाल्ड ट्रंप ने जो है, दे हैव दिस काइंड ऑफ न्यूज़ ऑलरेडी। सो थ्रू हिज कंपनी वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल, उन्होंने जो है वो मूवमेंट टोकन्स यानी मूव टोकन्स को सीक्रेटली बाय किया, एंड आफ्टरवर्ड्स जैसे ही सुबह न्यूज़ ब्रेक हुई, दे वर सोल्ड आउट इन द मार्केट, जिसको हम कह सकते हैं कि दिस इज़ क्वाइट एन इलीगल मूव। इफ़ यू गाइज डोंट नो वाई दिस इज़ नॉट इलीगल एंड वाई इट इज़ इलीगल, तो उसके पीछे रीज़न ये है कि दिस टर्म और दिस प्रैक्टिस इज़ नोन एज इनसाइडर ट्रेडिंग। और इनसाइडर ट्रेडिंग में होता ये है कि फॉर फर्स्ट a person A, B, C, whoever they are, they basically see कि किसी भी कंपनी के जो स्टॉक मार्केट में उसके शेयर्स की प्राइस है या उसके टोकन्स की प्राइस है या क्रिप्टो करेंसी की प्राइस है, वो अगले ही कुछ डेज़ में या आने वाले 1-2 दिनों में ऊपर जा सकती है, या वहाँ पे कोई बिग प्रोजेक्ट पे काम हो रहा है। और ये इन्फॉर्मेशन अगर सीक्रेटली लीक हो जाए और इसको यूटिलाइज़ करके कोई स्पेसिफिक ग्रुप, कोई स्पेसिफिक इंडिविजुअल, वो काफ़ी बल्क में उन टोकन्स या उन शेयर्स को बाय कर लेते हैं, एंड द वेरी मोमेंट जब वो न्यूज़ मार्केट में आती है, सो दे सेल इट, जिसकी वजह से वो तो प्रॉफिट बुक कर लेते हैं, बट जो रिमेनिंग बायर्स हैं या जो रिमेनिंग स्टॉक होल्डर्स हैं, उनको काफ़ी लॉस हो सकता है। दैट इज़ वाई दिस प्रैक्टिस इज़ इलीगल एंड इट इज़ कॉल्ड एज इनसाइडर ट्रेडिंग। तो इस इनसाइडर ट्रेडिंग प्रैक्टिस को डोनाल्ड ट्रंप ने सीक्रेटली प्रैक्टिस किया
اور جس کی وجہ سے کافی زیادہ جو ہے وہ نیوز میں ٹویٹر پر اور دوسرے فورمز پر ڈسکشن بھی ہوئی، اور جن اکاؤنٹس نے یا جن کرپٹو پلیٹفارمز نے اس چیز کو ریز کیا ان سب کے اکاؤنٹس یا ان کی ان ٹویٹس کو بھی کافی زیادہ سینسرشپ ملی، یعنی وہ میوٹ ہوتے گئے، ان کی نیوز زیادہ آئی نہیں مارکیٹ میں، اور جن جگہ یا جن پلیٹفارمز نے اس کو زیادہ سے زیادہ پاپولیٹ کرنے کی کوشش کی ان کو بھی دبا دیا گیا۔ سو اگر آپ کے سامنے آپ اسکرین پہ دیکھیں تو ایلان مسک اس بارے میں بات کرے ہیں کہ مسک ایکسپلورنگ بلاک چین یوز ان یو ایس گورنمنٹ ایفیشنسی ایفرٹ، یعنی جتنے بھی کانورزیشنز وہ کر رہے تھے اس میں سے ایک کمپنی کا نام تھا موومنٹ لیبس، اور ان موومنٹ لیبس نے گورنمنٹ کے ساتھ کام کرنے کا پلان کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ جسٹ موومنٹ لیبس نہیں ہیں بلکہ دیر آر ملٹیپل ادر بلاک چینس ہو آر آلسو ورکنگ آن انوائرمنٹل اینڈ گورنمنٹ بیسڈ پروجیکٹس۔ اور یہ اگر ہم بات کریں موومنٹ لیبس کی تو جو موومنٹ لیبس کا اپنا نیٹو ٹوکن ہے دیٹ واز کریٹڈ آن ایتھیریم لیئر 2، تو دیٹ از اٹ۔ سو اس طرح سے کیا ہوا کہ موومنٹ ٹوکن کی جو انسائڈر ٹریڈنگ ہے وہ ہوئی۔ اب وٹ از دا ٹیک فار اس ان اٹ، ہمارے لیے اس میں یہ ٹیک ہے کہ اگر یہ ٹوکن ابھی بھی اتنی ہائپ میں نہیں ہے تو اٹ از اے ویری نائس اپرچونیٹی ٹو بائی، کیونکہ اس کے اندر جو اپرچونیٹی آف سیل آف ہے وہ کافی اچھی ہے، اس میں پوٹینشیل بھی ہے، بیکاز اگر یہ پروجیکٹ یا اس کے علاوہ ملٹیپل پروجیکٹس اگر مارکیٹ میں آ جاتے ہیں سو یو گائز کین ہیو اے گڈ چانس آف ارننگ اے گڈ پروفٹ آن اٹ۔ تو موو ٹوکن آپ اپنے پورٹ فولیو میں ایڈ کر سکتے ہیں، اٹس اے نائس ٹوکن، کیونکہ یہ گورنمنٹ کے ساتھ مل کر پروجیکٹس کو امپروو کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے اپنے نیٹو ٹوکن اور ان کی بلاک چین سسٹینیبلٹی کے اوپر بھی امپروومنٹس اور ایفیشنسی جو ہے وہ نظر آئے گی۔ تو یو کین ہیو اے گڈ مکس آف اٹ ان یور پورٹ فولیو۔ But again, it is not a financial advice, it is only your decision whether to buy it or not۔ اب اس کے علاوہ ہم بات کر لیتے ہیں ایک اور پروجیکٹ کی جس کے بارے میں آپ لوگوں کو شاید میں نے اس ویڈیو کے سٹارٹ میں بتایا تھا کہ فینٹم والیٹ کے نام سے ایک والیٹ جو ہے وہ آلریڈی مارکیٹ میں کافی عرصے سے تھا، جسٹ لائک وی آل یوز میٹا ماسک اینڈ وی یوز ٹرسٹ والیٹ اینڈ میتھ والیٹ، بٹ اگر ہم دیکھیں تو بہت سے والیٹس میں یا ڈیجیٹل والیٹس میں جو کہ کرپٹو کرنسیز کو ہولڈ کرنے کے لیے بنائے جاتے ہیں ان میں کراس چین پروڈکٹس کو یا کراس چین کرپٹو کرنسیز کو ڈیل کرنے کے لیے یا ٹرانزیکٹ کرنے کے لیے دیر آر کرنٹلی نو برجنگ سلیوشنز، یا اگر ہیں بھی تو دے آر ویری ایکسپینسو۔ تو فینٹم والیٹ نے کراس چین سویپنگ کی ہے۔ اب کراس چین سویپنگ فار دوز پیپل ہو ڈونٹ نو وٹ از کراس چین سویپنگ، سو لیٹ می انٹروڈیوس یو ٹو دس کانسیپٹ۔ سو کراس چین بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ اف یو آر یوزنگ ون بلاک چین، لیٹس سے یو آر آن ایتھیریم بلاک چین، اور آپ نے اپنے کچھ فنڈ سولانا کی بلاک چین پہ سینڈ کرنے ہیں on any wallet, it is very difficult to basically go to the settings, copy address, then go there، اور آپ دوسری بلاک چین کے پلیٹ فارم یا دوسرے والیٹ پہ جاتے ہیں، وہاں پہ جا کے آپ اس کا ایڈریس پیسٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد اپنے فنڈس کو ٹرانسفر کر کے یو ویٹ فار اے ویری لانگ پیریڈ آف ٹائم، اور اس پروسیس کو کرنے میں اٹ ٹیکس اے لاٹ آف ٹائم اینڈ آلسو کاسٹ یو ہائی، اس کی گیس فیس ہائی ہوتی ہے اور ٹرانزیکشن بھی سم ٹائمز غلط جو ہو جاتی ہے۔ وائی؟ بیکاز آپ والیٹ ایڈریس کو کاپی پیسٹ کرنے میں سم ٹائمز یو ڈو سم ٹائپوگرافیکل ایررز، یعنی آپ کچھ نہ کچھ ایررز بھی کمٹ کر دیتے ہیں۔ تو اس پروسیس کو ایزیئر بنانے کے لیے فینٹم والیٹ نے کراس برج چین سویپ کو آلریڈی انٹیگریٹ کر دیا ہے۔ انہوں نے اپنی اس بلاک چین کے اندر ہی، اپنے ہی والیٹ کے اندر، اگر آپ سامنے اسکرین پہ آپ دیکھیں تو انہوں نے اپنی ہی والیٹ کے اندر آپ فینٹم والیٹ انسٹال کریں فرام پلے اسٹور اور ایپ اسٹور، اور اس کے بعد اب اگر آپ نے ایتھیریم سے سولانا میں کوئی بھی ٹرانزیکشن کرنی ہے یا ایتھیریم سے بیس میں یا بیس سے سولانا پہ آپ نے جو بھی ایسٹس کے درمیان آپ نے کوئی بھی ٹرانزیکشن کرنی ہے، اینڈ لیٹ سے اف یو وانٹ ٹو سویپ سم یو ایس ڈی ٹی اگینسٹ سولانا یا یو ایس ڈی ٹی اگینسٹ ایتھیریم اور ایتھیریم اگینسٹ سولانا، تو آپ اس کو آرام سے بائی اینڈ سیل کر سکتے ہیں، اور یہ فیسلٹی آپ کو فینٹم والیٹ اپنے ہی جو ہے والیٹ میں پرووائڈ کرتا ہے، اور یہ پروسیس کوئی بھی ٹائم نہیں لیتا، بیکاز ان دا ریسنٹ پروسیسز جس میں آپ کو سب کچھ کاپی پیسٹ کر کے سیٹنگس میں جا کے چینج کرنا پڑتا ہے، اٹ یوز ٹو ٹیک 30 منٹس اوور آل۔ تو اس 30 منٹس کی بجائے ود ان اے فریکشن آف سیکنڈ، یعنی 4 to 5 سیکنڈز میں آپ کی ٹرانزیکشنز ہو جاتی ہیں، اینڈ فرام ون چین یعنی ایتھیریم کی چین سے سولانا پہ، سولانا کی بیس پہ یا بیس سے سولانا، جس چین کو بھی آپ سویپ کر رہے ہیں یا جن کو آپ برج کر رہے ہیں، یہ برجنگ میکینزم آپ کو آلریڈی موجود ملے گا۔ اور اگر ہم بات کریں اس کی بیک اینڈ ٹیکنالوجی کے بارے میں تو وارم ہول نام کی
एक ब्रिजिंग सोल्यूशन जो है फैंटम ने इंटीग्रेट किया है अपने इस फैंटम वॉलेट के अंदर। तो अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो वार्म हॉल ब्रिजिंग सोल्यूशन के थ्रू आप इसको यूज़ कर रहे हैं। सो दिस इज़ अ वेरी नाइस अपॉर्चुनिटी फॉर दोज पीपल जो कि देखते हैं कि ब्रिजिंग सोल्यूशंस या अच्छे ब्रिजिंग सोल्यूशन जो हैं उनको किसी और वॉलेट में नहीं मिल रहे। सो दैट इज़ इट फॉर टुडे वीडियो। और अगर हम बात करें आज के की टेक अवेज़ की, तो की टेक अवेज़ ये हैं कि यू कैन इन्वेस्ट इन मूवमेंट टोकन, बट अगेन इट इज़ नॉट अ फाइनेंशियल एडवाइस। और अगर आप चाहें तो इसको बाय करें, चाहे तो मत बाय करें, बट इट इज़ माई रिकमेंडेशन कि जो टोकन्स मार्केट में हाइप में होते हैं ऑलवेज़ मेक श्योर कि वो आप तक टाइमली पहुँचें, ताकि जो भी प्रॉफिट्स हों उनसे आप अच्छे से अच्छा फ़ायदा बना सकें, उठा सकें, और वो आपको अच्छे रिटर्न्स भी दे सकें। सो बिफोर आई एंड द वीडियो, आई do recommend you to subscribe to my channel, leave a like, leave a comment, और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, और अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स और जितने भी तुम्हारे साथ इर्द गिर्द लोग हैं जो क्रिप्टो करेंसीज़ को पसंद करते हैं, इन्वेस्ट करना चाहते हैं, एंड ऑल्सो लुकिंग फॉर गुड मूवमेंट इन टोकन्स, अच्छे प्राइस एक्शंस, सो डू सब्सक्राइब दिस चैनल ऑफ माइन टू देम। हैव अ गुड वन।